सना जी, क्या कहना चाहेंगे आप? जी, मेरा पहला पॉइंट ये था कि जो पाकिस्तान में 3 साल की बच्चियों के साथ ज्यादती हो रही है, उसके बारे में आपका क्या कहना है? देखें, ये एक बीमारी है। अनफॉर्चुनेटली इसको रिलीजन ने टैकल नहीं किया, या इसके ऊपर साइलेंट है रिलीजन, जिसकी वजह से ये जो बीमारी है लोगों की, जिससे वो बच्चियां नहीं, बच्चों के साथ भी ये काम रोज हो रहा है। मदरसों में हो रहा है, जो लोग इस्लाम की तालीम देते हैं उनके साथ हो रहा है। तो अ, ये बीमारी पूरी दुनिया में होती है, हर जगह होती है। लेकिन जैसे कि अभी आज मैंने शेयर किया, आपने 3 साल की बच्ची को कहा, ये तो खैर मेरा ख्याल इसको ये इस्लाम की रूह से भी गलत है। लेकिन जो इन बिटवीन ग्रे एरिया जो है, जिसके ऊपर हमने पिछले 2-3 दिनों से बात कर रहे हैं, ये जो लड़की, ये मौलाना सलाउद्दीन अय्यूबी ने 14 साल की लड़की से शादी की, इस बंदे ने 12 साल की बच्ची से शादी की, और इसके ऊपर हम टेक्निकली कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि इसके ऊपर जो आपका जज होता है, जज के पीछे एक शरीयत का बाबा बैठा होता, मौलवी साहब बैठे होते हैं, जो कहते हैं कि ये तुम्हारा फैसला इस्लाम की रोशनी से गलत है या सही। इसके ऊपर नहीं हम जाते कि वो इस्लाम, क्या वो सही इस्लाम है या गलत है, लेकिन ये हमारे पीनल कोड का हिस्सा है। तो इसके ऊपर कभी केस चल ही नहीं सकेगा, क्योंकि जो शरीयत वाला बाबा जी पीछे बैठे होंगे जज के, वो कहेंगे तुम, उसने कोई गलत काम नहीं किया, बिकॉज इन देयर वर्ल्ड व्यू बच्चियों के साथ शादी जायज है। नहीं, 3 साल की बच्ची के साथ ये तो पॉसिबिलिटी ही नहीं है। नहीं नहीं, 3 साल के साथ नहीं गया। मैं 3 साल की तो मैं आपको यही बता रहा हूँ, वो तो एक बीमारी है लोगों की, एक दिमागी बीमारी है बीमार लोगों की। वो तो उसमें तो ऑब्वियसली आपकी पाकिस्तान का लॉ भी जो है वो भी उसमें हरकत में आएगा। उसके ऊपर कोई बहस नहीं है। मैं इस ग्रे वो, और ये आप में से ये पूछेंगे लोग ऐसा क्यों काम करते हैं, देखें, लोग तो बीमार लोग तो हर जगह होते हैं। इसका ये एक दिमाग की बीमारी है। इसको एज अ बीमारी देखा जाए, ये इसको ऐसा ये ना देखा जाएगा कि बड़ा कोई शैतान है। रिपोर्टें बन रही हैं कि अब ये अस्पताल लेके जा रहे हैं कि ये ब्लडिंग हो रही है 3 साल की बच्ची को, और ऐसी ऐसी अजीब अजीब न्यूज हो रही है, उसकी माँ बाप टीवी पे आ रहे हैं, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। ये कैसे, इसके बारे में जरा। मैं यही आपको बता रहा हूं कि ये जो दिमागी इमराज है, ये पूरी दुनिया में लोगों के साथ होते हैं। ये दिमागी मर्ज है, ये एक बीमारी है। इसको ऐसे नहीं देखा जा सकता कि ये कोई बहुत बुरा इंसान है या इसके ऊपर शैतान का कब्जा है। ये एक लिटरली एक दिमाग की पोजीशन है, जो लोग उस दिमागी सिचुएशन को, उसका अनफॉर्चुनेटली अभी तक तो कोई पीडोफिलिया का कोई इलाज नहीं आया। और उसका सोल्यूशन अनफॉर्चुनेटली यही है कि जैसे आपको पता चलता है, आप इनको सोसाइटी से दूर कर दें, ताकि ये लोग दोबारा ये किसी और बच्चे को नुकसान ना पहुंचा सकें। और इसीलिए, और जो सख्त सजा की जो बात है कि इनको चौक में लटका दो वगैरह, ये भी इसका सोल्यूशन नहीं है। क्योंकि हमने ये मगरबी मुल्कों में भी देखा, इनको बड़ी लंबी लंबी जब सजा भी मिलती है, 10-12 साल की सजा भी काट के आते हैं, फिर भी पहला काम ये यही करते हैं कि किसी बच्चे के ऊपर हमला करते हैं। ये वैसे ही है। ये उनकी दिमाग की सिचुएशन है, ये उनकी दिमाग की हालत है, ये कैफियत ऐसी है। इसलिए ये लोग नफरत के नहीं, ये तरस के काबिल हैं ये लोग। और इनको सोसाइटी के हिसाब से, क्योंकि मुआशरे को बचाना जरूरी है, आप जैसे आप एक घोड़े को घास के ऊपर खुला नहीं छोड़ देंगे, अगर आपकी वो घास कोई बड़ी आखिरी घास है, या किसी बिल्ली को दूध की रखवाली के लिए नहीं रख देंगे। आपको उसको अलहदा करना पड़ेगा, आपको उसको कैद करना पड़ेगा। और दूसरा पॉइंट ये है कि जो बोलते हैं कि नमाज और कुरान नहीं पढ़ोगे तो दोजख में जाओगे, जी, तो ये तो एक वो हवाई तो फायर है इसके ना। बारे में आपको क्या कहना है? ये तो एक ऑब्वियसली एक हवाई फायर है ना। ये तो ये तो मैं आपको क्या, नहीं पढ़ोगी तो तुम्हें को ऊपर से आके जिन बाबा आके, मैंने किताब में लिखा है, मेरी माँ मुझे बचपन में कहती होती थी, मुझे भागने का बड़ा शौक था, मुझे कहती थी इतना ना भागा कर, बहुत छोटा है, जब गिरता भी बहुत होता था। मेरी माँ कहती तुम, तेरे पैर उठा के ना रात को जिन बाबा पैर उठा के ले जाएगा। तो एक एक रोकने की धमकी थी माँ की, कि ऐसे ही भाग ना जाए घर से, कोई गाड़ी के अच्छा। नीचे ना आ जाए। तो उसी तरह ये एक धमकी है कि नमाज नहीं पढ़ोगे, रोजा नहीं रखोगे, ज़कात नहीं करोगे तो जहन्नुम में जाओगे। और ये कहने की वजह क्या है? कोई भी जब कोई चीज बनाई जाती है, कोई मुआशरा बनाया जाता है, उसके पीछे कुछ स्ट्रॉन्ग वैल्यूज रखी जाते हैं, कोई इकदार रखे जाते हैं।
اگر آپ کو کھیل بنائیں گے تو کھیل کے کچھ اصول بنائیں گے تاکہ اس تیسرا یہ ہے، میں نے پورا نہیں کیا، اس کو میں پورا کر لوں. یہ تاکہ اس کو اصول بنائے جاتے ہیں تاکہ اس اصول کے ماتحت لوگ جو ہیں آپ کے کنٹرول میں رہیں. تو اسی طرح قوانین بنتے ہیں ملک کو چلانے کے لیے، اسی طرح مذہب کو چلانے کے لیے بھی، مذہب کو قائم رکھنے کے لیے بھی کچھ پریکٹسز دی جاتی ہیں جن کو ہم عبادات کہتے ہیں، عبادتیں کہتے ہیں. وہ اسی لیے بنائی جاتی ہے تاکہ اس سے لوگ جڑ کے رہیں. اب پولیس حکومتوں کے پاس تو اپنے قانون پر عمل کروانے کے لیے ڈنڈا ہوتا ہے، لاٹھی ہوتی ہے. جو سپورٹس کے رولز جو بناتے ہیں ان کے پاس بھی امپائرز ہوتے ہیں، ریفریز ہوتے ہیں. اب رسول اللہ نے اگر کوئی کسی نے مذہب ایجاد کر دیا تو ان کے پاس تو نہ پولیس کا ڈنڈا ہے نہ کوئی امپائر ہے، تو وہ کیا دیں گے آپ کو؟ وہ یہی کہیں گے اوپر جا کے تمہیں ابھی تو کر لو، اوپر ماروں گا میں تمہیں. جی آخری پوائنٹ یہ ہے کہ میں پرسنلی شیعہ ہوں، تو یہ جو بولتے ہیں کہ محرم کے 10 ہی دن کالے کپڑے پہنو، جلوسوں میں جاؤ، ماتم کرو، زنجیر زانی کرو، تو اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو جیسا میں نے ابھی پہلے بتایا آپ کو کہ کسی بھی معاشرے کو چلانے کے لیے، اب بتائیں. کسی بھی معاشرے کو چلانے کے لیے، کسی بھی کھیل کو چلانے کے لیے اس کے لیے کچھ اصول بنائے جاتے ہیں تاکہ وہ معاشرہ یا وہ کھیل یا وہ مذہب یا وہ کانسٹیٹیوشن وہ قائم رہے. اپنا نام جو ہے، میرا بنایا ہوا نظام جو ہے وہ قائم رہے. تو اب انہوں نے بنایا، کچھ اقدار انہوں نے بنانے تھے اس کے ساتھ کہ اب یہ بڑا برا واقعہ ہو گیا حضرت امام حسین کے ساتھ کربلا میں، اب ہم کیا کریں؟ اب ہم اس واقعے کو زندہ رکھنے کے لیے کیا کہ اب اسی لیے ہم لیبر ڈے مناتے ہیں، ہم پاکستان کا یوم دفاع مناتے ہیں، 23 مارچ مناتے ہیں، 14 اگست مناتے ہیں، ریپبلک. یہ اسی لیے اس کو یاد رکھنے کے لیے کیا جاتا ہے تاکہ لوگ اس نظریے کے گرد قائم رہیں. اگر وہ نظریہ نہیں رہے گا، اگر کوئی ایکٹیویٹی نہیں رہے گی، جیسے لوگ ملتے ہیں بھی ہم ہر ہفتے نہ مہینے میں ایک دفعہ ہم اس ہوٹل میں ضرور ملا کریں گے، اگر وہ روایت نہیں رہے گی، اگر وہ ٹریڈیشن ختم ہو جائے گا تو پھر نہیں ملیں گے لوگ، پھر لوگ بھول جائیں گے حضرت امام حسین کو. تو اس لیے یہ نماز اور روزہ جو ہے یہ مذہب کو قائم رکھنے کے لیے ایک، ہر مذہب میں، مذہب جیسے میں آپ کو بتا سپورٹس میں بھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ نے ٹانگ آگے رکھی تو LBW دے دیں گے، آپ نے اگر بال کو اس طرح کیا تو بال ٹیمپرنگ لگ جائے گی. یہ اصول اور قوانین اس لیے بنائے جاتے ہیں تاکہ لوگوں کو باندھ کے رکھا جائے، لوگوں کو ایک جگہ پہ سمیٹ کے رکھا جائے. تو مذہب بھی اسی طرح اسی کا نام ہے. اور یہ آپ فرقے اس میں کیوں جا رہی ہیں؟ آپ اگر شیعہ فرقے کی آپ نے بات کی، آپ اس سے آگے جائیں، آپ اس سے آگے جائیں گے آپ کو اور اس طرح کے بڑے روایات اور مل جائیں گے. اب چرچ، اب کرسچنز جو ہیں وہ سنڈے کو چرچ میں جاتے ہیں، منڈے کو کیوں نہیں جاتے؟ اب وہ سنڈے کو جاتے ہیں، وہاں پہ چرچ میں گیدرنگ ہوتی ہے، وہ جیزس کو یاد کرتے ہیں، جیزس کی سیکریفائس کو یاد کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں لوگوں کو باندھ کے رکھنے کے لیے. اور آپ کو شیعہ، اگر آپ چونکہ آپ شیعہ ہیں تو یہ آپ لوگوں کو، اور مزے کی بات یہ ہے اس میں، مزے کی یا افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ لوگ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں وداؤٹ نوئنگ کہ ہم بھی بے وقوف بن گئے. اب آپ کے ماں باپ نے آپ کو بتایا ہوگا یہ زنجیر زنی کرنی ہے، کالے کپڑے پہننے، محرم کو خود چپ رہنا، کوئی میوزک نہیں سننا وغیرہ وغیرہ آپ کو، اور انہوں نے بھی سچ سمجھ کے آپ کو بتایا. لیکن آپ کو یہ پتا نہیں ہونا تھا اگر آپ کے والدین آپ کو یہ یا آپ کے فیملی والے آپ کو یہ نہ بتاتے. تو دس از خیر ان کی کال ڈراپ آؤٹ ہو گئی ہے. آئی ہوپ کہ میں نے ان کا آپ کو میری بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ اس کو دوبارہ دیکھیں گی تو شاید آپ کو مل جائے گی یہ بات. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.